ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنا ہندوستان، اپنا ہندوستان، اپنا ہندوستان، اپنا ہندوستان، کتنا پیارا دیش تھا لوگوں، کتنا پیارا دیش تھا لوگوں، اپنا ہندوستان، امن و امان کے اس گلشن میں، امن و امان کے اس گلشن میں، خوش تھا ہر انسان، بہت بڑھیا، خوش تھا ہر انسان۔ مسجد مندر گرودوارے سب نہرو وفا کے داعی تھے، ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں سب بھائی تھے، گاندھی نہرو اشفاق و آزاد کبھی نہ لڑتے تھے، دیش کی رکشا ہو جس سے وہ کام ہمیشہ کرتے تھے، بہت بڑھیا۔ کتنا پیارا دیش تھا لوگوں، کتنا پیارا دیش تھا لوگوں، اپنا ہندوستان، امن و امان کے اس گلشن میں، خوش تھا ہر انسان، بہت بڑھیا۔ مریم سیتا راجکماری سب کا ایک ہی آنگن تھا، ایک ہی جیسا جھولا سب کا ایک ہی جیسا کنگن تھا، مریم سیتا راجکماری سب کا ایک ہی آنگن تھا، ایک ہی جیسا جھولا سب کا ایک ہی جیسا کنگن تھا، رنگ برنگے دھرم ہمارے دیش میں ہم باہم پلتے تھے، سارے ہندی دھرم کے اپنے آزادی سے چلتے تھے، کتنا پیارا دیش تھا لوگوں، کتنا پیارا دیش تھا لوگوں، اپنا ہندوستان، امن و امان کے اس گلشن میں، امن و امان کے اس گلشن میں، خوش تھا ہر انسان۔ بہت بڑھیا۔ انگریزوں نے دیش کو ہم سے چھینا تو ہم روتے تھے، دیش کے غم میں ہم سب مل کر کھاتے تھے نہ سوتے تھے، انگریزوں نے دیش کو ہم سے چھینا تو ہم روتے تھے، دیش کے غم میں ہم سب مل کر کھاتے تھے نہ سوتے تھے، ہندو مسلم سکھ عیسائی سب نے مل کر کام کیا، آزادی کی جنگ لڑی تھی پھر دیش کو اپنے نام کیا، کتنا پیارا دیش تھا لوگوں، کتنا پیارا دیش تھا لوگوں، اپنا ہندوستان، امن و امان کے اس گلشن میں، امن و امان کے اس گلشن میں، خوش تھا ہر انسان۔ بہت زبردست، کیا بات ہے۔ ملک ہوا آزاد تو پھر ہم آپس میں کیوں دشمن ہیں، فرقہ پرستی کے شعلوں کے ہم کیوں آخر ایندھن ہیں، کیا بات ہے۔ ملک ہوا آزاد تو پھر ہم آپس میں کیوں دشمن ہیں، فرقہ پرستی کے شعلوں کے ہم کیوں آخر ایندھن ہیں، ہر سوتے کو خون کی ندیاں ہر سو ظلم کی کھائی ہے، اپنے ہی گھر آنگن میں ہم نے ہی آگ لگائی ہے، فرقہ پرستی ختم کرو پھر بھائی بھائی بن جاؤ، ہندو مسلم سکھ عیسائی مل جل کر ہندی کہلاؤ، واہ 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 واہ، بہت بڑھیا۔ کتنا پیار
था लोगों, कितना प्यारा देश था लोगों, अपना हिंदुस्तान। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। के इस गुलशन में, अमनो अमा के इस गुलशन में खुश था हर इंसान, खुश था हर इंसान। लाजवाब, वाह वाह। बात असल में क्या है, एक एक शेर लाजवाब था, सलामी पेश कर रहे थे, दिल झुक झुक जा रहा था कि एक एक शेर में, एक एक मिसरे में जो इन्होंने अक्कासी की है, जो तर्जुमानी की है माजी के हिंदुस्तान की, मौजूदा हिंदुस्तान की नहीं, माजी के हिंदुस्तान की। कितना अच्छा हिंदुस्तान था, कितना हर इंसान खुश था। क्या कर दिया हिंदुस्तान का, क्या कर दिया हिंदुस्तान का, कैसी आग लगाई है इस हिंदुस्तान में। ये जो बच्चे थे, ये तालिब इल्म थे, इन्होंने कमाल किया। और अब जो है बच्चों के बाप, कमालों के कमाल, लाजवाब। क्या लहर दाऊदी है हजरत कारी साहब दावत बरकातुम का, और उनको हमने बहुत सुना है, कारी मोहम्मद आरिफ साहब दावत बरकातुम लालिया को, और वो हमारे बीच में है। आप सुन ले, तरन्नुम से भी आपको मजा आएगा और इंशाल्लाह सुनने में भी मजा आएगा। वाह जी, जी। और हाँ, ये जो वो नज़म है जिसके लिए हमने 3 रोज पहले ऐलान किया था, फैज अहमद फैज की जो नज़म है, जो रोजाना पढ़ी जाती है कि हम देखेंगे, ये साथ में पढ़ना है, जब कारी साहब पढ़ेंगे हम देखेंगे। आज वाकई मैं समझूंगा कि वो तरह जो हम चाह रहे थे इंशाल्लाह कारी साहब उस तरह से पढ़ेंगे और हम सब मजे लेंगे, महसूस होंगे इंशाल्लाह। जी कारी साहब पढ़ेंगे, उसके बाद नारा लगेगा, फिर वो संपन्न क्या है प्रियम्बल वो पढ़ा जाएगा, खत्म करें। हम देखेंगे, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे। वो दिन के जिस दिन का वादा है, जो लौहे अज़ल में लिखा है, हम देखेंगे, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे। जब जुल्म सितम के कोहे गरा रूई की तरह उड़े जाएंगे, जब जुल्म सितम के कोहे गरा रूई की तरह उड़े जाएंगे, हम महकूमों के पाँव तले जब धरती धड़ धड़ धड़केगी, हम देखेंगे, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे। और एले हसम के सर ऊपर जब बिजली कड़कड़ कड़केगी, जब एले हसम के सर ऊपर जब बिजली कड़कड़ कड़केगी, हम देखेंगे, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे। जब अर्ज़ खुदा के काबे